बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुल जब्बार गुज्जर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। मोहतरम नाज़रीन, अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह ताला आपको सेहत और तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी अता करे। ये इज़्ज़तें, ये शोहरतें, ये दौलतें मेरे अल्लाह की अता हैं। वो जिसे चाहता है इनसे उनको नवाज देता है। तो आज बात करते हैं, कोई इमरान खान साहब को एक बड़ा रिलीफ मिला लाहौर कोर्ट से कि उनके जो कागजात मुस्तरद हुए थे NA 108 से, वो एक्सेप्ट कर लिए गए हैं। अब वो अहल हो गए हैं कि NA 108 से इलेक्शन लड़ सकें। इसी तरह जब ये खबर पहुंची तो बहुत बड़ी खबर थी उनके लिए। ये अल्लाह ताला की कोई करम नवाजी लगती है कि इमरान खान साहब अभी तक जिस चीज़ में फंसते हैं, अल्लाह ताला उनको वहाँ से कामयाब और सरखरूब कर देता है। ऐसे ही आज हरीपुर में आपने एक भरपूर अवामी मुजाहरा किया। इवन के वहाँ पे बारिश हो रही थी, इमरान खान साहब भी भीगे हुए नज़र आ रहे थे और उनके साथ सामने जो क्राउड था, क्योंकि पैमरा की ये हदायत है कि उनकी तकरीर को बराह रास्त नशर नहीं किया जाता, तो पाकिस्तान के टेलीविज़नों ने और जो मुख्तलिफ थी वेबसाइट, उन्होंने ये दिखाया बाद में रिकॉर्डिंग के तौर पे कि वहाँ पर एक अवाम का जमे गफ़ीर था। और इस तरह ये एक बहुत बड़ा रिलीफ है। मैं यहाँ पर एक बात आपसे करना चाहता हूँ कि 1932 में जब गोल मेज़ कॉन्फ्रेंस नाकाम होगी, इलामा इकबाल साहब ने सोचा कि मैं क्यों न दुनिया का दौरा करूँ। इलामा साहब उस वक़्त स्पेन गए और मस्जिद कर्तबा में आपने वहाँ पर अज़ान दी। कोई कई सौ सालों पर मस्जिद के दो हिस्सों को, एक में तो चर्च बना दिया, एक में मस्जिद है। आपने कई सौ साल बाद वहाँ पर जाकर अज़ान दी। यूँ वहाँ पे अज़ान गूंजी और इलामा साहब ने वहाँ पे अज़ान दी और नमाज़ पढ़ी। इलामा साहब को इस बात का अजर मिला कि इलामा साहब शायर मशरक़ के तौर पे जाने पहचाने जाते हैं। इलामा मोहम्मद इकबाल साहब पाकिस्तान के इस वक्त कौमी शायर भी हैं। इलामा साहब ने कोई 12,000 के करीब शेर लिखे, जिनमें कोई 7,000 फ़ारसी में और 5,000 उर्दू में है। ये भी अल्लाह ताला की अता है। हो सकता है कि यही कारनामा उनको अल्लाह ताला ने पसंद किया हो, उनकी अज़ान को, या इसी तरह। अब नाज़रीन, मैं बात करना चाहता हूँ कि जो भी अपोजिशन, जो हुकूमत है या PDM है, जो इमरान खान साहब पे जो भी कोई चाल चलती है उल्टी पड़ जाती है, उसकी एक वजह जो मेरे जहन में आई, शायद वो ये भी हो सकती है कि इमरान खान साहब ने जब जनरल असम्बली में बतौर वज़ीर आज़म ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ा और कहा कि हम एक रसूल को मानते हैं और उस रसूल की मुख्तलिफ ममालिक में खाके बनाकर तौहीन की जाती है, इस्लामोफोबिया को प्रचार किया जाता है। ये बात मानते हुए मार्च में एक कानून आ गया इस्लामोफोबिया के नाम से कि अब कोई बंदा इस तरह की हरकत नहीं कर सकता। तो जब आपने वहाँ पे ला इलाहा इल्लल्लाह और रसूल हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात की, तो वो मनाज़र भी देखने वाले थे कि तैयब उर्दगान साहब उठकर अपनी सीट से आकर जनाब इमरान खान साहब को मिले। ये है वो एक वजह जो मुझे लगती है कि अल्लाह ताला वो जिस मुसीबत में भी फंसते हैं, अल्लाह ताला उसको उस मुसीबत से निकाल देता है। आज जो अवामी पजीराई हजूर के चाहने वालों को मिली है और इस वक्त देखने में
یہ آ رہا ہے کہ کوئی 50-55% ان کے ووٹ یا عوام ان کے ساتھ ہیں، اور اسی طرح اگر کوئی دیکھا جائے کوئی ایک اور جماعت بھی ہے جس کے اس وقت ووٹ میں اضافہ ہوا، وہ بھی محمد کو چاہنے والی ہے اور محمد کا نام لیوا ہے۔ یہ دنیا مٹ جانی ہے، ختم ہو جانی ہے، یہاں نام رہ جانا ہے اللہ اور اس کے رسول کا۔ محترم ناظرین، دنیا کی 20% آبادی اس وقت مسلمان ہے۔ عمران خان صاحب نے کہا تھا کہ 20% مسلمانوں کے دل دکھتے ہیں جب کوئی اسلام فوبیا پہ بات کرتا ہے، وہاں پہ جو اسلام کے خلاف بات کرتا ہے، ہمارے نبی کے خلاف بات کرتا ہے۔ 20% دنیا کے جو مسلمان ہیں وہ اس سے دل برداشتہ ہوتے ہیں اور ان کے دل دکھتے ہیں۔ تو آپ کی تقریر کا اثر ہوا، یوں مارچ میں ایک قانون بنا، اور اللہ تعالیٰ نے یہ بھی اعزاز عمران خان صاحب کو دیا جو صرف عمران خان صاحب کے حصے میں ہی آتا ہے۔ اسی طرح ایک اور کل ڈیولپمنٹ ہوئی کہ جو کمیشن بنا تھا شہدائے لسبیلا پہ، اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند کرے۔ ہم تو دیکھتے ہی کہ کیونکہ میرے بہنوئی صاحب بھی 36 لائٹ شیر جنگ میں ایز اے انسٹرکٹر رہے، تو ہم تو ان کی گاڑی کو دیکھتے ہی یوں سلوٹ مارتے ہیں، کیونکہ میرا دل ان کے ساتھ دھڑکتا ہے۔ میرے کچھ 4-5 بھی لوگ یہاں پہ پڑے ہوئے ہیں کہ ان کے اعزازات میں لکھے ہوئے اور بے شمار آرٹیکل لکھے ہوئے۔ تو جب میں نے یہ باتیں اپنے بہنوئی صاحب سے سنی کہ اکثر میں ذکر بھی کر چکا ہوں کہ شہداء نے کس طرح قربانیاں دی 1965 میں، اور طرح تو کوئی محب وطن تو یہ بات سوچ نہیں سکتا۔ اسی بات کو مد نظر رکھتے ہوئے میں تھوڑا سا اس کا ٹیمپو بنایا کہ آپ کو سمجھ آ جائے کہ جو کمیشن بنا اس نے کہا کہ کوئی پارٹی اس میں ملوث نہیں، انفرادی طور پہ لوگوں نے ری ٹویٹس کیے ہیں۔ اس میں کچھ اکاؤنٹ انڈیا کے ہیں جو تو ہمارا عدلی دشمن ہے، وہ تو چاہتا ہے کہ ہمیں نیچا دکھایا جائے، پاکستان کو اوپر نہ جانے دیا جائے، اس کی معیشت بیٹھ جائے، یہاں پہ افراتفری رہے۔ اس نے تو یہاں پہ اتنا ہم پہ یوں کہہ لیں کہ اپنے جو اس کا پورا بجٹ ایک دفعہ لگا دیا تھا، وہ کسی اور ویلاگ میں بات کریں گے۔ تو آج بھی ایک یہ بات ثابت ہوئی کہ ٹویٹر کو انہوں نے ہائی جیک کیا ہوا تھا اور ان کے کچھ اکاؤنٹ تک رسائی ملی۔ یہ بھی کسی اگلے ویلاگ میں بات کریں گے کہ انڈیا ہمیں ہر وقت نیچا دکھانے میں لگا ہوا ہے، اور ہم پاکستان سے محبت کرنے والے اور پاکستان کو چاہنے والے ہیں۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کو اپنے حفظ و امان میں رکھے اور منفی پروپیگنڈا کرنے والوں کو اللہ تعالیٰ عبرتناک شکست دے۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو توفیق دے کہ یوں ہی یہ پاکستان چلتا رہے اور 75ویں سالگرہ کے بعد کئی اور سالگرہیں منائیں۔ محترم ناظرین، مجھے دیجیے اجازت، اپنا رکھیے بہت سا خیال، دعاؤں میں یاد رکھیے عبدالجبار گجر کو اور اس کے یوٹیوب چینل کو۔ خدا حافظ۔